अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। पिछले 12 घंटे की आम तीन खबरों के साथ एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर। आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। जनाब, पिछले 12 से 24 घंटे के अंदर एक बड़ी ही अहम अफवाह मैं कहूँगा वो फैलाई गई है, और वो है जनाब कि इमरान खान साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। ये अफसोसनाक तौर पे ये खबर जो है वो और कहीं से नहीं बल्कि एक ऐसे सहाफ़ी की जानिब से जो है वो सामने आई है जो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े करीबी समझे जाते हैं। ये उनकी जानिब से ये बात जो है वो फैलाई गई है। मैं अभी थोड़ी देर में इसके बारे में डिस्कस करूंगा, और भी बड़ी इंटरनल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल लड़ाइयाँ चल रही हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। ये मामला किस हद तक सीरियस होते जा रहे हैं और कितने प्रॉब्लमेटिक बन रहे हैं PTI के लिए, इसके बारे में भी बात करेंगे। और भी कुछ दीगर खबरें। आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, एक दफ़ा चेक कर लीजिए हैव यू सब्सक्राइब्ड और नॉट, और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशंस जो है वो ज़रूर मिला करें। प्लीज़ इस बात को नोट कीजिए। हमें कुछ लोगों ने कंप्लेंट्स की कि जनाब आपकी वीडियो जब आती है तो उस वक्त नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो प्लीज़ इसको ज़रा चेक कर लीजिए कि आपको क्या उस वक्त नोटिफिकेशन मिलता है या नहीं मिलता। तो और भी दीगर खबरें जो हैं इस वीलॉग के अंदर शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज सुबह की जो एक डेवलपमेंट हुई है ज़रा सबसे पहले उसके बारे में आपको अपडेट दे दें, और वो है कि सदर आसिफ अली जरदारी ने मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में एडिशनल जजेस की तकरीर और बाज़ एडिशनल जजेस की तौसीक की जो है वो मंजूरी दे दी है। मामला कई हफ्तों से फंसा हुआ था, मामले काफ़ी टेंस हो गए थे इस वजह से, लेकिन आज सुबह के वक्त जो है वो ये खबर आई कि सदर मुमलिकत ने लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तकरीर की अब मंजूरी दे दी है। सदर मुमलिकत ने सिंध हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के बाद एडिशनल जजेस की बतौर मुस्तकिल जजेस तौसीक की भी मंजूरी दी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तनख्वाहों, अलाउंसेस और पेंशन को वफाकी आईनी अदालत के जजेस के मुसावी करने की मंजूरी दी है। उन्होंने हाई कोर्ट जजेस की रुखसत, पेंशन और बरात से मुतल्लिक 1997 के हुक्म में तरमीम की भी मंजूरी दे दी है। अच्छा जी, अब आ जाए जनाब उस अफवाह के ऊपर जो पिछले 12 से 24 घंटे के अंदर जो है वो फैलाई गई है, और वो जर्नलिस्ट हैं जनाब वजाहत एस खान, जो अब इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है, गालबन शायद अमेरिका में होते हैं। उन्होंने अपने एक वीलॉग के अंदर जो है वो ये बात कही है। अब वर्ड टू वर्ड क्या बात थी, मैं बिल्कुल उन्होंने जो कुछ कहा है मैं वैसे ही आपके सामने रख देता हूं ताकि कहीं 19-20 ना हो जाए, फ्रैंकली स्पीकिंग। उन्होंने कहा जी ये हमारी रिपोर्टिंग है, ठीक है। उन्होंने कहा ये हमारी रिपोर्टिंग है, हमने ये रिपोर्टिंग GHQ से की है। GHQ में मौजूद कम से कम 3 सीनियर अफसरान की ये राय है, ये वजाहत एस खान फरमा रहे हैं। उन्होंने कहा ये एक जाती राय है, उन्होंने इसे अपनी आंखों से नहीं देखा, ये कोई तस्दीक शुदा बात नहीं है। लेकिन जब आप GHQ के अंदर बैठे होते हैं तो आप कोयटा कैंट में नहीं बैठे होते, आप मामलात के बिल्कुल मरकज़ में बैठे होते हैं, आप हेडक्वार्टर के अंदर बैठे होते हैं, मौजूद होते हैं। GHQ में किसी दूसरे दफ्तर की तरह एक दफ्तर है, वो मुख्तलिफ दफातर हैं, लोग लंच पर एक दूसरे से मिलते हैं, इकट्ठे चाय पीते हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, एक दूसरे को सलाम करते हैं, एक दूसरे से गले मिलते हैं। GHQ भी एक दफ्तर है, एक बहुत बड़ा दफ्तर है, लेकिन बहरहाल ये एक दफ्तर ही है। वहाँ फौजी तरबियत नहीं ले रहे होते, कोई ट्रेनिंग नहीं हो रही थी, जनरल, कर्नल, ब्रिगेडियर, कैप्टन, लेफ्टिनेंट सब वहाँ मौजूद होते हैं। लेकिन GHQ में तैनात 3 सीनियर अफसरान ने मुख्तलिफ अंदाज में बात जाहिर की है कि इमरान खान अब हमारे दरमियान नहीं रहे। अब ये वजाहत एस खान साहब जो है वो फरमा रहे हैं कि जनाब मुझे 3 लोगों ने जो है वो ये बात कही है कि अब इमरान खान साहब अब हमारे दरमियान यानी इस दुनिया में नहीं रहे हैं, और उनके मुताबिक यही वजह है कि पाकिस्तान आर्मी और आर्मी चीफ उन्हें मुल्क के बाकी हिस्सों से दूर रखे हुए हैं। ये एक संजीदा बात है अगर ये दुरुस्त है तो, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। मुझे उम्मीद है कि अभी तक इसकी तस्दीक नहीं हुई, लेकिन 3 सीनियर फौजी ज़राए को ये खदशा है कि इमरान खान अब हमारे दरमियान नहीं है, ताहम ये सिर्फ खदशात हैं। अच्छा, अब ये आगाज़ जो अल्फाज का था वो वहाँ रिपोर्टिंग से हुआ। उसके बाद उन्होंने कहा जी मेरी 3 सोर्सेज हैं, 3 सीनियर अफसरान हैं, मुझे उन्होंने बताया कि ये उनकी ज़ाती राय है। ज़ाती राय क्या होती है? ज़ाती राय होती है खबर है, ये कोई राय का तो समझ आती है कि जनाब हमें जो है वो आप शक्ल से अच्छे लगते हैं, शक्ल से बुरे लगते हैं, ये राय हो सकती है। लेकिन आप जिंदा हैं या मर गए ये राय नहीं हो सकती, ये खबर है, ठीक है। अब उसके बाद आगे जाके उन्होंने कहा कि ये एक संजीदा बात है अगर ये दुरुस्त है तो, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। तो भाई अगर ये दुरुस्त नहीं है तो फिर आप रिपोर्ट क्यों कर रहे हैं? तो ये उन्होंने बेसिकली ये जो है वो ये बात उन्होंने कही है, और उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर जो है एक तूफान आ गया है, और बहुत से लोग जो हैं वो ज़्यादातर बल्कि वो जर्नलिस्ट जो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े करीबी समझे जाते हैं, उन्होंने भी जो है वो इसकी मजम्मत की है कि वजाहत एस खान साहब ने जो है वो इस किस्म की बात की है, क्योंकि आप एक बहुत ही सीरियस बात कर रहे हैं, आप किसी की ज़िंदगी और मौत के बारे में आप बात कर रहे हैं। तो और मैं इसको एक दूसरे तरीके से ज़रा फैक्ट चेक जो है मैं करने की कोशिश करता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि अगर इस तरह की कोई बात होती तो ये बात छुपाई नहीं जा सकती, नो मैटर व्हाट हैपेंस। क्योंकि ये तो नहीं है कि उनको कैद में रखने में सिर्फ एक आदमी जो है वो बाहर खड़ा है जिसे पता होता है कि इमरान खान साहब अंदर है। देयर आर
many people, जेल सुपरिटेंडेंट, जेल का अमला और बहुत से लोग जो बीच में इन्वॉल्व हैं, जो कि ज़ाहिर बात है इमरान खान साहब को देखते होंगे, उनसे मिलते होंगे। अच्छा, दूसरी बात ये कि उनकी बुशरा बीबी से भी मुलाकात होती है इमरान खान साहब की, वो तो होती है, वो तो हर हफ्ते होती है। और बुशरा बीबी की अपनी फैमिली से आगे मुलाकात होती है, वो भी हुई है। अगर ऐसी कोई बात होती तो आपके ख्याल में बुशरा बीबी अपनी फैमिली को ना बता देती कि भाई मेरी इमरान खान से मुलाकात नहीं हो रही, मेरी अपने हस्बैंड से मुलाकात नहीं हो रही, मुझे कुछ नहीं पता वो किधर है, तो तब आपकी बात के अंदर कोई वजन भी आ जाता। इसके अलावा मतलब यहाँ पे मैं नहीं कह रहा, बल्कि अभी पिछले वीलॉग के अंदर ही मैंने आपके साथ, मेरी खबर नहीं है, रिजवान गलजई साहब है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई सालों से कवर करते आए हैं, उन्होंने ये बात कही है, ये उनकी खबर है। वो ये क्लेम करते हैं कि जनाब इमरान खान साहब से जो है वो इस वक्त कोई मुलाकातें जारी हैं। तो भाई अगर इमरान खान से मुलाकातें जारी हैं तो इसका मतलब है कि वो हयात है ना, मतलब कोई खुदा न खास्ता कोई ऐसी बुरी खबर तो नहीं है। आई थिंक ये किसी के बारे में भी, मतलब मैं फॉर एग्जांपल चले मैं शाहरुख खान के बारे में कह देता हूँ कि जनाब 3 लोगों से मेरी बात हुई है, 3 लोगों की ये राय है कि शाहरुख खान जो है अब इस दुनिया में नहीं है। ये क्या सेंस है, ये इसका कोई सर पैर है इस बात का? तो बहुत से लोगों ने बहुत तनकीद की वजह से इस खान के ऊपर कि जनाब आपको सोच समझ के जो है वो ये बात करनी चाहिए, रिपोर्टिंग करनी चाहिए। ऊपर आप ये कह रहे हैं हमारी रिपोर्टिंग है, हमने ये रिपोर्टिंग GHQ से की है, तो आपकी रिपोर्टिंग के ऊपर आपको खुद भी एतमाद नहीं है, आपको खुद भी पता नहीं है कि ये बात सच है कि नहीं है, या आप इसकी तस्दीक, जब आप तस्दीक नहीं कर सकते तो रिपोर्टिंग किस बात की हुई फिर? जब आप जो कंफर्मेशन नहीं दे सकते, आपकी जो सोर्सेज आपको बात कह रही हैं, जब वो पक्के पैरे खड़े नहीं हो रहे, तो फिर आपने इसको रिपोर्टिंग किस तरह करार दे दिया? फिर तो ये हवाई बात है ना सारी, कि जी मुझे किसी ने कहा के ऊपर तो बहुत सी खबरें चलती हैं फिर यहाँ पे। या तो फिर आपको जो जिस किसी ने कहा है वो कहे जी हाँ जी मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ, खबर यही है और मैं खड़ा हूँ, और आपको सोर्स के ऊपर पूरी तरह यकीन हो, फिर आप 100 दफ़ा कहें, फिर कहें कि हाँ जी मेरे पास इमरान खान को लेकर जो है वो ये खबर है। कम से कम अभी तक जो मतलब सिचुएशन नज़र आ रही है, इसका कोई सर पैर जो है इस खबर का नज़र नहीं आता। बल्कि शेख वकास अकरम जो सेक्रेटरी इतलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने इसके ऊपर उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने कहा हमारे कायद इमरान खान की ज़िंदगी के बारे में गैर मुसद्दक़ा अफ़वाहें फैलाना और उन्हें तवील अरसे तक तन्हाई में रखना एक ख़तरनाक और गैर जिम्मेदाराना खेल है। इमरान खान को किसी भी नुकसान की सूरत में पाकिस्तान के अवाम हुकाम को मुकम्मल तौर पर जवाबदेह ठहराएंगे। चेयरमैन इमरान खान की ज़िंदगी क़यास लड़ाइयों का मौजू नहीं है। सबूत फराहम किए जाए, मालूमात की बंदिश ख़त्म की जाए और उनकी सलामती यकीनी बनाया जाए। रियासत को चाहिए कि उनके डॉक्टरों, वकला, बहनों और पार्टी को उनसे मुलाकात की इजाज़त दे। वो कौमी हीरो है और उनके साथ उसी के मुताबिक सलूक किया जाना चाहिए। ये बात बिल्कुल सही है ये शेख वकास अकरम साहब की। लेकिन सवाल ये है कि अब मुझे नहीं पता वजाद साहब ने जो भी बात की है, उसके बाद पता लगे जनाब इंडियन मीडिया जनाब एक दफ़ा फिर शुरू हो जाए। इंडियन मीडिया पहले भी आज से चंद महीने पहले जो है इमरान खान साहब की ज़िंदगी को लेकर यही सब कुछ जो है वो खेल चुका है। बाद में पता लगा नहीं जनाब झूठ मार रहे हैं। तो बराए मेहरबानी अफवाहों की फैक्ट्रियों को जो है ना वो तेज़ मत करें या उनके अंदर ईंधन जो है वो मत डालें। इसके अलावा जनाब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक इंटरनल लड़ाई इस वक्त चल रही है, और वो है सलमान अकरम राजा साहब की और कुछ दीगर अफराद की भी, जिसमें उन्होंने रिसेंटली दोबारा एक तो ऑडियो हमने आपको पिछले वीलॉग के अंदर सुनाई थी जो कि काफ़ी एम्बैरेसिंग थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। उसके बाद आज जो है वो सलमान अकरम राजा साहब जो है वो कोर्ट के बाहर आए और वहाँ पे मीडिया ने उनसे इंटरेक्शन किया। तो उन्होंने कहा ये पार्टी का काम है और ये अदालतों का काम है, उन्हें अपने जराइम का जवाब देना होगा, उन्हें सबूत फराहम करना होगा। मेरी ज़िंदगी एक खुली किताब है, मैं यहाँ पैसा कमाने नहीं आया। आप मेरी टैक्स रिटर्न देख सकते हैं, मेरी आखिरी टैक्स रिटर्न 30 करोड़ रुपए की है और गुज़श्ता 3 साल से मैंने एक भी मुकदमा दायर नहीं किया। क्या आप ये गुज़श्ता 3 साल से मैंने एक भी मुकदमा दायर नहीं किया? क्या आप ये बात समझते हैं? मैं इस मुल्क के अमीर तरीन वकला में से एक था और शायद अब भी हूँ, लेकिन मैं यहाँ पैसा कमाने नहीं आया। मैंने टिकटें फ़रोख्त करके रोज़ी कमाने का रास्ता इख्तियार किया। मैंने कभी कानून को पैसा कमाने का जरिया नहीं समझा, मैंने इसे इबादत समझा है। मेरे लिए सियासत भी इबादत है। मैं जहाँ भी जाता हूँ पूरे दिल के साथ जाता हूँ, अपनी रूह के साथ जाता हूँ और मैं इस काम में अपना दिल और जान लगाता हूँ। मैंने कभी पैसे को कमाने का जरिया नहीं समझा, ये ना कानून में और ना सियासत में। मुझे इस सेनेट से हटाने का कोई इख्तियार नहीं है। और उन्होंने कहा कि जनाब अलबत्ता इसे पार्टी से निकालने का एक तरीका मौजूद है। अगर मैं वो तरीका इस्तेमाल करता तो मैं उसे इस अंदाज में क्या होता कि पार्टी में कोई तकसीम पैदा ना हो। वो अकेला नहीं है, उसके पीछे पूरा एक ग्रुप है। सवाल हुआ कि जब इमरान खान साहब ने सलमान सफ्तर के जरिए मिशाल यूसुफजई को बरतरफ करने का कहा तो आपने ऐसा क्यों नहीं किया? तो उन्होंने कहा कि हाँ ये खबर दुरुस्त है, लेकिन मैं पार्टी के मफाद में मिशाल यूसुफजई को बरतरफ नहीं कर सकता। तो बेसिकली सलमान अकरम राजा साहब को भी पता है कि मिशाल यूसुफजई जो है उनको पार्टी के अंदर बहुत से लोग जो है वो सपोर्ट करते हैं और अगर इनको कोई छेड़खानी जो इनके साथ की गई तो फिर मसला हो जाएगा। लेकिन दूसरी जानिब
شاندانہ گلزار صاحبہ نے بھی جو ہے وہ ایک لب کشائی کی ہے. انہوں نے کہا بہت غلط بات کر رہے ہیں سلمان صاحب. اگر میں آپ کو بتاؤں کہ جو قیدیوں کا پیسہ امریکہ سے آیا 50 کروڑ, وہ کس نے کھایا؟ 50 کروڑ. اب یہ خود کلیم کر رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے 9 مئی کے جو قیدی تھے ان کے لیے 50 کروڑ کے فنڈز آئے ہیں. انہوں نے کہا پھر کون اس کا جواب دے گا؟ اگر میں نے بتایا کہ جو علی امین نے 40 کروڑ دیا وہ پیسہ کون کھا گیا, تو پھر کسی کے منہ پر کچھ نہیں رہے گا. دیکھیے یہ اتفاق کا وقت ہے, عمران خان کی رہائی کا وقت ہے, ہر بندہ اپنی عزت بچاتا پھر رہا ہے, خاص کر وہ لوگ جن کے پاس سیٹیں ہیں. میں ایم این اے ہوں, میرے پاس نہ کوئی تنظیمی پوزیشن ہے, نہ پارٹی میں عہدیدار ہوں, میں صرف اپنے حلقے کے نمائندہ ہوں. لیکن ہر بندہ اپنے گریبان میں جھانک کر بات کرے. 50,000 نہیں دے رہے پارلیمنٹیرینز اور سینیٹر. میں 2 سینیٹرز کے آپ کو نام بتاؤں گی. میرے پاس الیکشن کے پیسے نہیں تھے. سینیٹر محسن عزیز اور سینیٹر اعظم سواتی صاحب, ان کو جب پتہ چلا, کیونکہ میں تو تب نئی جیل سے نکلی تھی, اور انہوں نے میرے الیکشن میں تعاون کیا. تو اب ایک اور نئی ایلیگیشن جو ہے وہ شاندانہ گلزار صاحبہ کی جانب سے بھی لگا دی گئی کہ جناب 50 کروڑ کے فنڈ جو ہیں وہ آخر کدھر گئے ہیں جو باہر سے آئے تھے. یہ پارٹی کے اندر جناب یہ چل رہا ہے. اس کے بعد پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے عمران خان صاحب کو رہا کرنا ہے, یہاں پہ 50 کروڑ کے فنڈز کا ہی کچھ نہیں پتا, اور وہ بھی قیدیوں کے. پاکستان تحریک انصاف کے جو قیدی ہیں جو جیلیں بھگت رہے ہیں, یہ ان کے لیے پیسے آئے تھے, اس کا پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اس کے علاوہ جناب جو عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے پہ پاکستان تحریک انصاف کے ارکانی اسمبلی نے سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کیا. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی, سلمان اکرم راجہ, شاندانہ گلزار, سینیٹر مشال یوسفزئی, اعظم سواتی, علی محمد خان اور نور الحق قادری, فیصل جاوید جو ہے وہاں پہ اس مرتبہ موجود تھے. سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار سے ملاقات کی. ملاقات میں انہوں نے عمران خان کے کیسز سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست کی, اور اس کے اوپر رجسٹرار نے کہا کہ جی اگلے ہفتے جو ہے وہ ان کے کیسز لگا دیے جائیں گے. اس کے علاوہ راول پنڈی کے اندر ایک بڑا عجیب واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے, جہاں پہ اہم علاقہ مال روڈ کا, جہاں پہ جی ایچ کیو بھی واقع ہے, وہاں پہ سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کرنے والے ایک ملزم کو ہلاک کر دیا. سیکیورٹی ذرائع نے بتایا کہ ہلاک ہونے والے ملزم کی شناخت ضلع خیبر کے رہائشی محمد حسین کے نام سے ہوئی, اور الحاق ملزم محمد حسین پاکستان تحریک انصاف کا سرگرم کارکن بتایا جاتا ہے. کارروائی کے بعد ہلاک ملزم کے قبضے سے پی ٹی آئی کا پارٹی پرچم, اسلحہ, گولیاں اور دیگر اہم دستاویزات جو ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں. اس حوالے سے وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ نے کہا کہ تشدد کی سیاست پی ٹی آئی کا وتیرہ بن چکی ہے. پی ٹی آئی کے لوگ تمام تر احتجاج میں اسلحے سے لیس ہو کر آئے, یہ پرامن احتجاج پر یقین نہیں رکھتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ پنڈی مال روڈ فائرنگ کے واقعے نے سب کی آنکھیں کھول دی ہیں اور بہت سی چیزیں سامنے آ گئی ہیں. پی ٹی آئی کا مقصد ملک میں انتشار پھیلانا اور امن و امان تباہ کرنا ہے. اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جناب ایک رپورٹ جو ہے وہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی اڈیالہ جیل کی جانب سے جمع کروائی گئی, جس میں انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کو جو ہے وہ 8 کتابیں جو ہے وہ دی گئی تھیں. عمران خان صاحب نے 8 میں سے 4 کتابیں یہ کہہ کر واپس کر دی کہ وہ انہیں پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. تو یہ اپڈیٹ جو ہے دی گئی, عدالت میں جمع کرائی گئی. رپورٹ کے مطابق عمران خان کو فراہم کی گئی کتابوں میں اسلام میں مذہبی فکر کی تشکیل نو, نماز سنت کے مطابق, سلطان صلاح الدین ایوبی شامل ہیں. اس کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی اور نئی مملکت نئی ریاست بھی کتابیں, جو یہ وہ کتابوں کے نام ہیں جو شامل ہیں جو عمران خان صاحب کو دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ دی نیشن کے ایڈیٹر سلمان مسعود صاحب نے جو ہے وہ ایک ایڈیٹوریل جو ہے وہ لکھا ہے, وہ ذرا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس میں انہوں نے کہا دی سسٹم از کریکنگ, از پی ایم شہباز نیکسٹ, یہ اس کا ٹائٹل ہے, اور اس کے اندر ذکر کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا وزیر اعظم شہباز شریف کو فی الحال اپنے عہدے کے حوالے سے کسی فوری خطرے کا سامنا نہیں ہے, لیکن ان کی حکومت پر ہونے والی تنقید کی نوعیت بدل گئی ہے. اب سوال صرف یہ نہیں رہا کہ حکومت خراب کارکردگی دکھا رہی ہے, بلکہ یہ بھی اٹھنے لگا ہے کہ آیا موجودہ حکومت بندوبست سرے سے کچھ دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے یا نہیں. صحافی منصور علی خان کے ساتھ ایک حالیہ ویلاگ میں سینئر سیاسی مبصر سہیل وڑائش نے کہا کہ شہباز شریف کو سیاسی بیانیہ بنانے میں ناکام رہے اور انہوں نے سیاست کے بجائے مقتدر حلقوں سے قربت کو ترجیح دی. شہباز شریف کے پاس نہ نواز شریف جیسی سیاسی علامت رہی ہے اور نہ عمران خان جیسی عوامی کشش. ان کا مقدمہ ہمیشہ انتظامی صلاحیت پر قائم رہا, طویل اجلاس, سخت نگرانی, انفراسٹرکچر, انتظامیہ اور کام مکمل کرانے کی شہرت. اگر یہ تشخیص زور پکڑتی ہے کہ نظام خود اب کام نہیں کر رہا, تو شہباز شریف ایک بہت سادہ مگر مشکل سوال کی زد میں آ جاتے ہیں. اگر مشینری خراب ہو چکی ہے تو اسے چلا کون رہا تھا؟ یہ سوال مزید اہم ہوتا جا رہا ہے کیونکہ نئے صوبے, چھوٹے انتظامی یونٹس اور مضبوط بلدیاتی حکومتوں کے مطالبات زور پکڑ رہے ہیں. حقیقی اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کا مطلب ہے کہ صوبائی دارالحکومتوں سے پیسہ اور سیاسی اختیار نیچے منتقل کیا جائے. نجی گفتگو میں ایک سینئر سیاستدان نے اس نقطے کو 2 ٹوک انداز میں بیان کیا. مضبوط بلدیاتی حکومتوں کو پیسہ درکار ہوگا, صوبے پہلے ہی مالی دباؤ میں ہیں. اگر حقیقی مالی اختیارات اضلاع, شہروں اور بلدیاتی اداروں کو منتقل کیے جاتے ہیں تو اقتدار کی اوپری سطح پر کسی نہ کسی کو اپنے وسائل اور اختیار سے دستبردار ہونا پڑے گا. ان تمام عوامل کا مطلب یہ نہیں کہ شہباز شریف عہدہ چھوڑنے والے ہیں, لیکن سیاسی مشکلات عدم اعتماد کی تحریک سے بہت پہلے شروع ہو جاتی ہیں.
جب اتحادی اپنے راستے محفوظ کرنے لگتے ہیں، پرانے مفروضوں پر سوال اٹھنے لگتے ہیں اور کبھی انتہائی سمجھے جانے والے خیالات کو طاقتور سرپرست ملنے لگتے ہیں۔ اب نظام کے ٹوٹنے کا اعلان وہی لوگ کر رہے ہیں جو اسے چلا رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کی جو مشکلات جو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے آئے ہیں ابھی تک، وہ دی نیشن کے اندر بھی جو ہے بالکل ویسے ہی چھپی ہیں۔ اس کے علاوہ جیو نیوز کے سینئر جرنلسٹ ہیں مرتضی علی شاہ صاحب، انہوں نے ایک خبر دی ہے۔ انہوں نے کہا بحریہ ٹاؤن کے ملک ریاض کی پاکستان کی اعلیٰ شخصیات سے مدد کی اپیل، دھمکیاں دینے کا ملزم FIR اور ہائی کورٹ مداخلت کے باوجود آزاد، اثاثے قانونی طریقہ کار کے بغیر نیلام کیے جا رہے ہیں۔ بحریہ ٹاؤن کے بانی ملک ریاض نے پاکستان کی اعلیٰ شخصیات سے براہ راست مداخلت کی اپیل کی ہے۔ اپیل میں بحریہ ٹاؤن کے خلاف کیے جانے والے اقدامات کے مالی اثرات پر تفصیل سے روشنی ڈالی گئی ہے۔ کمپنی کا دعویٰ ہے تقریباً 238 ارب روپے کی کم از کم تخمینی مارکیٹ مالیت کے اثاثے پہلے ہی نیلام کیے جا چکے ہیں، قبضے میں لیے جا چکے ہیں یا اس وقت نیلامی اور فروخت کی کارروائیوں کی زد میں ہیں۔ اپیل میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ تقریباً 372 ارب روپے مالیت کے ترقیاتی کام اس وقت معطل ہیں۔ انہوں نے بحریہ ٹاؤن کے اثاثوں کو مبینہ طور پر جبری طور پر قبضے میں لینے اور نیلام کرنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ ملک ریاض اور ان کے خاندان کو سنگین نتائج اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے کے الزام میں نامزد شخص FIR کے اندراج اور بعد ازاں ہائی کورٹ کی مداخلت کے باوجود تاحال آزاد ہے۔ اس کے علاوہ جناب سندھ ہائی کورٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شازیہ مری کے خلاف مبینہ جعلی ڈگری کے نااہلی کیس کی جو درخواست کا فیصلہ ہے وہ 13 سال کے بعد جو ہے وہ سنا دیا ہے۔ عدالت نے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دیا اور اپنے فیصلے میں کہا کہ آئین کے تحت رکن پارلیمنٹ کو نااہل قرار دینے کا اختیار ہائی کورٹ کو حاصل نہیں ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ 13 سال لگے ہیں اس ڈیسیجن کے آنے میں۔ وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا کہ شازیہ مری نے ہم نام طالبہ کی 2002 کی ڈگری اپنے لیے استعمال کی، جس پر عدالت نے کہا کہ اس نوعیت کا اعتراض 2018 کے انتخابات میں الیکشن ٹریبیونل کے سامنے بھی اٹھایا گیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے 2022 میں ڈگری سے متعلق اعتراض مسترد کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ جناب ہم نے آپ کو پچھلے دنوں میں خبر دی تھی کہ لاہور کی جو میٹرو بس سروس ہے اس کے بند ہونے کا خدشہ جو ہے وہ ظاہر ہو رہا ہے، کیونکہ جو کمپنی اسے آپریٹ کرتی ہے وہ یہ کہہ رہی تھی کہ جناب ہمیں ایندھن جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کیا جا رہا، تو اس کی وجہ سے انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اسی ہفتے جو ہے یہ لاہور کی میٹرو بس جو ہے وہ بند ہو جائے، لیکن اب یہ خطرہ جو ہے وہ ٹل گیا ہے۔ سروس بحال رکھنے کے اوپر جو ہے وہ اتفاق ہوا ہے آپریٹر کمپنی ویڈا اور پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی، ان کے درمیان جناب یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ جناب فی الحال یہ سلسلہ جو ہے وہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے 5 جنوبی اضلاع کی ضلعی انتظامیہ نے پیر سے امن و امان کی مخدوش صورتحال کے باعث مختلف علاقوں اور اہم شاہراہوں پر کرفیو نافذ کرنے کا جناب فیصلہ کیا ہے۔ ان اضلاع میں ٹانک، ڈیرہ اسماعیل خان، شمالی وزیرستان اپر، شمالی وزیرستان لوئر اور جنوبی وزیرستان شامل ہیں، جہاں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے عوام کو صبح 6 بجے سے شام 7 بجے تک نقل و حرکت محدود کرنے کی جو ہے وہ ہدایت کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے متعدد علاقوں میں موبائل فون انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی ہے۔ کوئٹہ اور بلوچستان کے دیگر علاقوں میں سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر اتوار کے روز موبائل فون سروس کو بند کر دیا گیا۔ بلوچستان کے وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو نے اس حوالے سے بتایا کہ پاکستان کی یوم آزادی آنے والی ہے اور یہ پاکستانیوں کی خوشی کا بڑا موقع ہے۔ پاکستان کے دشمن اس موقع کو خراب کرنا چاہتے ہیں اور ہمارے سیکیورٹی کے اداروں کو اس حوالے سے شرپسندی کی اطلاع ملی تھی، جس کے باعث لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے موبائل فون سروس کو بند کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان سے دیگر صوبوں کو جانے والی ٹرین سروس سیکیورٹی وجوہات کے باعث ایک روز کے لیے معطل کر دی گئی ہے۔ ریلوے انتظامیہ کے مطابق کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس آج روانہ نہیں ہوگی، جبکہ پشاور سے کوئٹہ آنے والی جعفر ایکسپریس کو جیکب آباد میں روک دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اس سال فروری کے اندر جو ہے وہ بسنت منائی گئی تھی، لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ آنے والے سال کے لیے جو بسنت ہوگی موسٹ پرابلی وہ اب فروری میں نہیں ہوگی، بلکہ اسے جنوری کے اندر جو ہے وہ منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بسنت 2027 روایت کے برعکس جو ہے وہ جنوری میں منائی جائے گی، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ رمضان جو ہے وہ رمضان المبارک فروری کے اندر جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، اس وجہ سے اسے اب جنوری کے اندر جو ہے وہ شفٹ کیا جائے گا۔ تو یہ جناب اب تک کی اپڈیٹ تھی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔